अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, सबसे पहले मैं आप सबको माह रमज़ान के बाबरकत महीने की मुबारकबाद दूंगा कि जो हम में ज़िंदा हैं वो अल्लाह ताला ने उनको एक और मौका अता फरमाया है कि वो रोज़े रख सकें और अपनी बख्शिश का सामान कर सकें और अगले दुनिया के लिए ज़ादे राह पैदा कर सकें। एक मरतबा वीडियो से पहले मैं आपको एक हदीस सुनाना चाहता हूँ कि आप ज़ादे राह का किस तरह इंतज़ाम करें अगली दुनिया का। एक बार पूछा रसूलुल्लाह से किसी ने कि या रसूलुल्लाह कम हयातल आखिरा, कि दुनिया की आखरत की ज़िंदगी कितनी लंबी है। आपने कहा कि ये ज़मीन और आसमान के दरमियान खला देखो, इसको सरसों के दानों से भर दिया जाए और एक परिंदा आए 70,000 साल के बाद एक दाना उठा कर ले जाए तो ये एक चुटकी के बराबर भी नहीं है, आप फास अंदाज़ा लगा दो। तो इसलिए माह रमज़ान अल्लाह ताला ने दिया है, आप जो है ना इसके रोज़े रखें ताकि अगली दुनिया का इंतज़ाम हो सके। चलिए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। हमारी वीडियो का मकसद है चांद गिरहन 2025, माह मार्च 2025 का चांद गिरहन। और ये पहले 4 बुर्ज हम्मल, सौर, जोजा और सरतान, इस पर क्या असरात डाल रहा है और इनके बद असरात को कैसे हम ख़त्म करेंगे। तो हम इनके बद असरात को कैसे ख़त्म करेंगे और ये भी बताएंगे तफसील के कब शुरू होगा कब ख़त्म होगा। तो चलिए चलते हैं हम वीडियो की तरफ। बुर्ज हम्मल, एरियस, होशियार, आपके ये जो गिरहन है बुर्ज असद में लग रहा है। ये चांद गिरहन बुर्ज असद में लग रहा है और चांद गिरहन के ख़ास तौर पर बद असरात इंसान के मिजाज पर आते हैं, टेम्परमेंट, थिंकिंग पर। और ठीक है ना, और इस मिजाज से, जो इस टेंशन से इंसान को कई बीमारियां हो सकती हैं। जिन टेंशन बढ़ाता है, मुहब्बत बढ़ाता है, जज्बात बढ़ाता है, सच्चाई की तरफ रुझान कराता है, जंगें, लड़ाइयाँ और कत्ल गरत तक भी करवा सकता है, अबडक्शन करवा सकता है। इसके बाद असरात की तफसील तो बड़ी लंबी है लेकिन हम आपको थोड़ी सी बताते हैं। चलते हैं हम अपने मकसद की तरफ कि बुर्ज हम्मल के खाना नंबर 5 पर लगने से बुर्ज हम्मल वालों के लिए, एक तो जो हामला ख़वातीन हैं बुर्ज हम्मल की, वो बहुत एहतियात करें। कदीम नज़रिया आ रहा है, साइंस बता रही है और इस्लाम बता रहा है कि इन गिरहनों के बद असरात होते हैं। ये गिरहन है सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बुर्ज हम्मल वालों पर लग रहा है। जो हामला ख़वातीन हैं उनका हम्मल ज़ाय हो सकता है, हम्मल में बच्चे की शक्ल बिगड़ सकती है। इसलिए जो इस्लामी तरीका कहा गया है उसके तहत हामला ख़वातीन आराम से घर में बैठें और जो है ना इस दौरान कुछ ना करें। ग्रहण से काफ़ी अर्सा पहले, यानी 15-16 घंटे पहले वो एक जगह आराम से बैठ जाएं, वहाँ ही वो नमाज खसूफ अदा करें। और जो भी बाकी हैं वो यानी जैसे मेकअप करके बैठ जाते हैं तो बच्चा खूबसूरत है, बिल्कुल ठीक कहते हैं कि इसके असरात उस पर पड़ते हैं। खाना नंबर 5 पर पढ़ने के बुर्ज हम्मल से तो उनकी हामला ख़वातीन को ख़तरा है। जवान औलाद के मसाइल बिगड़ सकते हैं, उनकी जॉब, मंगनी, शादी में रुकावट और बंदिश बड़ी देर तक आ सकती है। इसके अलावा जवान औलाद की ज़िंदगी पर भी ख़तरा आ सकता है। शिद्दत से मैं इसलिए नहीं कहता कि वो जो है ना, मुझे एक बीबी समझाती है कि ऐसे ना कहा करो, तो ठीक है, फिर भी जो है ना जवान औलाद के ज़िंदगियों पर भी ख़तरा आ सकता है, जो कि आपकी औलाद ज़िंदा है क्योंकि औलाद के खाने पर लग रहा है। फिर आपकी मोहब्बत को हम्मल बुर्ज वाले आपसे दूर कर देगा, आपकी मोहब्बत को आपसे दूर कर देगा और इसके अलावा आपकी किस्मत को डुबा देगा, किस्मत को डुबा देगा। इसमें जो है ना आपकी, जैसे मेरा बाग जो है ना अब फल रहा है तो वो फल ख़त्म हो जाएगा। और इस तरह मसलन मेरी कोई किस्मत है कि मेरा कोई प्राइज़ बॉन्ड निकलने वाला तो वो नहीं निकलेगा, कोई लॉटरी निकलने वाली वो नहीं निकलेगी, मेरी किस्मत डूब जाएगी और मोहब्बत रूठ जाएगी और मंगनी अगर किसी की हो गई है तो वो टूट जाएगी। ये है गिरहन आपके बद असरात जो कि बुर्ज हम्मल पर आ रहे हैं। चलिए चलते हैं बुर्ज सौर पर। बुर्ज सौर के
ذائچے کے خانہ نمبر 4 پر لگے گا۔ ذائچہ تو آپ جانتے ہیں جو ہم بناتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ ذائچہ ہوتا ہے جو ہم بناتے ہیں، یہ ذائچہ، یہ ہوتا ہے ذائچہ۔ اس کو دیکھا جاتا ہے، اس کے 12 خانے ہوتے ہیں، ان کے سرکلوں پر یہ جو ہے نا لگتا ہے۔ اور الحمدللہ پوری ورلڈ میں اسلامک ذائچہ صرف میں بناتا ہوں اور کوئی نہیں بناتا۔ یہ خالص اسلامک ذائچہ ہے، اسلامک سکول آف تھاٹ کے مطابق ہے۔ برج ثور کے خانہ نمبر 4 پر لگنے سے برج ثور والوں کو سب سے زیادہ مسئلہ خاندان میں لڑائی جھگڑے کا آئے گا، خاندان ٹوٹ جائے گا، خاندان بکھر جائے گا اس گرہن کی وجہ سے۔ اس لیے خاندان کے مسئلے میں اگر کوئی بات ہے تو بڑے صبر و تحمل سے اس کو حل کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، آپ کی سواری چوری ہو سکتی ہے پورا مہینہ، بلکہ اب سے احتیاط شروع کر دو، اگلے بھی پورا مہینہ احتیاط کرنا کہ کہیں آپ کی سواری تباہ نہ ہو جائے، چوری نہ ہو جائے، اس کی بریک چیک کر کے چلاؤ، یہ وغیرہ ٹوٹل جو آپ کو ہے انسٹرکشن، یعنی پانی چیک کرو، یہ وغیرہ چیک کرو، تو وہ جو ہے نا آپ نے چیک کر کے رہنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی زمین کی خریداری ہے، جائیداد کی خریداری ہے، تو اس میں بھی آپ کو رکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے اور نقصان آ سکتا ہے۔ اگر زمین جائیداد کی خرید و فروخت کرو تو ایک مکان سے دوسرے مکان میں شفٹ ہو تو یا نئے مکان کی تعمیر کرو تو وہ، یا کسی فیکٹری کی تعمیر کرو، یا کوئی باغ لگا رہے ہو، فصل لگا رہے ہو، تو اس میں یہ گرہن نقصان دے رہا ہے۔ تو اس لیے اس بارے میں آپ نے بہت احتیاط کرنے، وہ احتیاط بھی ان کو کیسے ختم کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو آگے جا کر بتاتا ہوں۔ چلتے ہیں اب برج جوزہ کی طرف۔ یہ تو سور برج تھا، اب جوزہ برج کی طرف، جیمنی۔ تو جیمنی برج والوں کے خانہ نمبر 3 پر، ذائچے کے خانہ نمبر، یہ جو ہے نا ذائچہ اس کے خانہ نمبر 3 پر لگے گا۔ تو خانہ نمبر 3 پر لگنے سے سب سے پہلے جوزہ برج والوں کا حادثہ ہو سکتا ہے، ایسا حادثہ کہ جس سے ان کی جان جا سکتی ہے، ہڈیاں ٹوٹ سکتی ہیں، بڑے زخمی ہو سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ ان کے عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار ان کا ناک میں دم کر دیں گے، اتنا ستائیں گے کہ یہ جو نا تنگ آ جائیں گے ان سے۔ اس لیے اس دوران اگر کوئی ان پر خرچہ آئے، لے دے کر جان چھوٹے، تو اپنی عزت بحال کرنے کے لیے، مزید لمبے خرچوں کے لیے، عدالتوں کا چہروں کے لیے لے دے کر جان چھڑوا دینا۔ ان کے درمیان قول فعل تحریر تقریر میں رشتہ داروں کے ساتھ، سسرالی رشتہ داروں کے ساتھ، عام عوام کے ساتھ، ہمسائیوں کے ساتھ آپ نے قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے اندرون ملک سیاسی، سماجی، اقتصادی، مذہبی سفروں میں بھی ناکامی ہو سکتی ہے۔ یہ گرہن برج اپنا جوزہ پر اثرات ڈال رہا ہے۔ چلیے چلتے ہیں سرطان برج پر۔ سرطان برج والے ہوشیار، بڑے پیسے کما لیے، اب آپ کے ذرائع آمدنی بند ہو جائیں گے۔ آپ کے ذائچے کے خانہ، اسلامک ذائچے کے خانہ نمبر 2 پر لگے گا۔ 2 پر لگنے سے آپ کو دولت کا نقصان ہوگا، آپ کی چوری ہو سکتی ہے، ڈاکہ لگ سکتا ہے، دولت ساتھ لے کر چلو گے تو آپ کی چوری ہو سکتی ہے، ڈاکہ لگ سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے دولت کے بارے میں بہت احتیاط کرنا ہے۔ مختلف ذرائع آمدنی جو کہ آپ کو آمدنی دے رہے تھے وہ رک جائیں گے۔ تو اس لیے آپ جو ہے نا دولت کے بارے میں کسی پر اعتبار نہیں کرنا، چھپا کر رکھنی ہے، ساتھ لے کر نہیں چلنی تاکہ گر نہ جائے، ڈاکہ نہ لگ جائے۔ تو یہ تھے بد اثرات ان 4 برجوں پر۔ اب ہم چلتے ہیں کہ 14 مارچ کو یہ گرہن اپنا کب ہو رہا ہے۔ 14 مارچ کو یہ گرہن، چاند گرہن، صبح 8:57 پر یہ شروع ہو جائے گا۔ پاکستان میں نہیں دیکھا جائے گا کیونکہ دن ہوگا، یہ وہاں امریکہ وہاں جا کر دیکھا جائے گا، لیکن اس کے بد اثرات پوری دنیا میں ہوں گے۔ اور اس کا عروج ہوگا 11:58 پر اور یہ ختم ہو جائے گا 3 بجے۔ برج اسد میں یہ لگے گا۔ اب ہم یہ تو پتہ چل گیا کہ ہم نے اب 8:57 یعنی 9 بجے سے لے کر 3 بجے کے درمیان 2 رکعت نماز پڑھنی ہے۔ ہمارے رسول اللہ نے فرمایا ہے، دورہ حدیث اور درس نظامی کے ہر طالب علم جانتا ہے کہ جب چاند گرہن ہو تو نماز خسوف ادا کیتی ہے، جب سورج گرہن ہو تو نماز کسوف ادا کی جاتی ہے۔ تو یہ نماز خسوف آپ نے ادا کرنی ہے 2 رکعت عام نماز کی طرح۔ اس کے بعد آپ نے یا لطیفو پڑھنا ہے 129 بار۔ اگر کوئی پڑھ سکتا ہے تو آیت پڑھے، فَاللَّهُ خَيْرًا حَافِظًا
वहुवा अर्रहमान राहिमीन। इसकी असल तादाद तो है 2741, लेकिन आप इसे 2741 बार भी पढ़ सकते हैं, 14 बार भी पढ़ सकते हैं, 5 बार भी पढ़ सकते हैं। इससे सबसे बड़ी चीज़ है ये सदका। अल सदका तरद्दल बला, अल सदका तफ़ी गज़ब अल रब, अल्लाह का गज़ब बुझा देता है। अल सदका तदफ़ा अल बला, तरद्दल बला, तो ये बलाई और दफ़ा को दफ़ा और रद्द करता है। तो सदका आप सफ़ेद रंग की चीज़, इतनी सी चीनी या इतने से सफ़ेद चावल, इतना आटा, ये चौंटी मकोड़ों को डाल दो, तो इसके बद असरात से आप महफूज रहेंगे। आखिर में मैं आपको यूँ ही दुआ दूंगा, या अल्लाह हर मुसलमान की खैर, हर मुसलमान का भला, मेरा अल्लाह हर मुसलमान को चांद ग्रहण के बद असरात से महफूज रख, हर बंदे को इसका विर्द, वजीफ़ा, सदका और नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह माह रमज़ान के सदके, रसूलुल्लाह के सदके, इसके बद असरात से तमाम इंसानियत को, हयातायात को और नबातात को, और इंसान को, चिरंद पिरंद जिरंद को और नबातात को और हमारे इस माहौल को इसके बद असरात से महफूज फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।